नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन 5 करप्शन के बड़े स्कैंडल्स के हवाले से जो तहरीके इंसाफ के पीटीआई के दौरे हुकूमत में हुए, जो सबके सामने हैं और किसी की नज़र से छुपे नहीं, लेकिन उसके ऊपर ना कोई कार्रवाई होती है, ना कोई करप्शन का नारा लगाता है। वो 5 बड़े स्कैंडल क्या हैं, वो इस वीडियो में देखिए। नाज़रीन, तहरीके इंसाफ का सबसे ताकतवर नारा आज तक करप्शन के ख़िलाफ़ जहाद रहा है। तहरीके इंसाफ का नाम भी बुनियादी तौर पे इसी हवाले से रखा गया था और तहरीके इंसाफ ने अपोजिशन के हवाले से मुसलसल कई बरसों तक ये कैंपेन की कि ये करप्ट लोग हैं, ये डाकू हैं, ये चोर हैं, ये मुल्की ख़जाने को लूटते हैं और उन्होंने इस मुल्क को बर्बाद कर दिया। उनकी करप्शन की वजह से ये मुल्क तरक्की नहीं कर सका। अच्छा, तहरीके इंसाफ के ये दावे, ये नारे बड़े मकबूल हुए और लोगों ने इनको बड़ी पजीराई दी और लोग वाकई समझे कि शायद असल मसला ये है कि नवाज़ शरीफ के लंदन में 4 फ्लैट्स हैं और उसकी वजह से पाकिस्तान ने 70-72 साल से तरक्की नहीं की, या कोई आसिफ जरदारी का स्विस अकाउंट है, उसकी वजह से पाकिस्तान ने 7 दहाइयों में तरक्की नहीं की। ये तासुर लोगों को पहुंचाया गया और लोग आज तक इस बात पर यकीन रखते हैं और उनके जहन परागंदा इस हवाले से किए गए हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो पार्टी करप्शन का नारा लगा रही थी, जो पार्टी दूसरों के ऊपर चोर और डाकू होने का नारा लगा रही थी, अगर हम उनकी परफॉर्मेंस देखें तो पता ये चलता है कि सबसे बड़े करप्शन के स्कैंडल तो इस हुकूमत के दौर में आए हैं और ये बुनियादी तौर पर 2 साल से कुछ ज़्यादा अरसा हुकूमत की है। इसमें से 5 बड़े स्कैंडल ऐसे हैं जो आपको उंगलियों पे गिनवाए जा सकते हैं। अच्छा, जो खान साहब जिन करप्शन की बातें करते हैं वो शुरू करते हैं 600,000 अरब के हवाले से और बाद में पता चलता है कि वो कोई 2-3 करोड़ रुपए का मामला है और वो इतनी बड़ी बात नहीं थी। खान साहब भी कहते हैं कि वो बस मुझे किसी ने इत्तला दी तो मैंने बता दी। लेकिन जो तहरीके इंसाफ के दौर में स्कैंडल आए हैं करप्शन के, वो वाकई सैकड़ों अरब रुपए के हैं और उसका सबूत सबके सामने है। वो किसी से ढकी छुपी नहीं, उसके छुपी बात नहीं है। उसके लिए किसी अदालती कार्रवाई, किसी पुलिस की, किसी इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है। वो सबके सामने करप्शन के बड़े स्कैंडल हैं। वो मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको इस वीडियो में गिनवाता जाऊंगा। सबसे पहला करप्शन का स्कैंडल जो है वो BRT पेशावर है। आपको पता होगा कि तहरीके इंसाफ ने नारा लगाया कि बाकी तमाम जितनी भी मेट्रोज़ बनी है उसमें बहुत ज़्यादा करप्शन हुई है और हम उससे बेहतर मेट्रो बनाएंगे और उससे सस्ती मेट्रो बनाएंगे। इनिशियली इसका बजट कोई 26 अरब रुपए के करीब था, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये बढ़ता गया। अगर आप पेशावर कभी जाएं तो आपको अंदाज़ा होगा कि इस पेशावर शहर में दाखिल होना इस BRT की लाश की वजह से इतना मुश्किल हो गया है कि कई घंटे लग जाते हैं। यहाँ से पेशावर का सफ़र 1.5 घंटे में होता है और उसके आगे पेशावर शहर तक पहुँचने के लिए आपको कई घंटे दरकार होते हैं। ये BRT की लाश जो है ये सुहाने रूह बन चुकी है पेशावर के शहरियों के लिए। 125 अरब रुपए इस प्रोजेक्ट पर लग चुका है और अभी तक इस प्रोजेक्ट का इफ्तिताह नहीं हुआ। कुछ इंजीनियर से जब बात हुई तो उन्होंने ये कहा कि ये इस प्रोजेक्ट में तकनीकी तौर पर इतनी खामियां हैं कि ये प्रोजेक्ट कभी भी तकमील नहीं हो सकता और इसको बनाने का वाहिद तरीका ये है कि इस जो नामुकम्मल BRT है जिसका कभी इफ्तिताह नहीं होना, इसको गिरा दिया जाए और इसको गिराने के बाद इसको दोबारा तामीर किया जाए। यानी पहले कौम के 125 अरब रुपए डबो दिए जाएं, उसके बाद आप बात करें कि BRT मुकम्मल होगी कि नहीं। ये वो स्कैंडल है जो सबके सामने है।
اس کے لیے کسی تفتیش کی، کسی اطلاع کی، کسی بریکنگ نیوز کی ضرورت نہیں ہے، یہ سب کے سامنے ہے۔ پشاور کے کسی شہری کو فون کر کے پوچھ لیں کیا یہ میٹرو تکمیل کے مراحل تک پہنچ گئی ہے، کیا بسیں چلنا شروع ہو گئی ہیں، کیا لوگوں نے سفر کرنا شروع کر دیا ہے، سارے آپ کو بڑی تسلی سے جواب دیں گے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے اندر ہر لیول پر کرپشن کی گئی ہے۔ بسیں پہلے آ گئیں، وہ زنگ آلود ہو کے خراب ہو رہی ہیں، یونیفارم ڈرائیوروں کے پہلے سل گئے، وہ برباد ہو رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس میٹرو کے لیے ہر دفعہ کوئی ایک نیا تکنیکی منصوبہ لے آتے ہیں جو اس میں تبدیلیاں کرنا چاہتے ہیں، اس کے نام پر اور فنڈ کھایا جاتا ہے۔ تو یہ میٹرو کمپلیٹ نہیں ہونی۔ سب سے بڑا سکینڈل کرپشن کا، تحریک انصاف کا، وہ پشاور BRT ہے۔ اور اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس کے اندر عمران خان کی مرضی اور منشا شامل نہیں ہے، جو کہ کامن بلیف ہے کہ عمران خان خود تو بڑا نیک ہے اور لیکن باقی سارے اس کے ساتھی کرپٹ ہیں، تو یہ پھر آپ کی غلط فہمی ہے، یہ پھر آپ کی بے وقوفی ہے، یہ سب کچھ خان صاحب کی مرضی منشا کے ساتھ ہو رہا ہے۔ دوسرا بڑا سکینڈل، جیسے ہی تحریک انصاف کی حکومت آئی، سب سے پہلا کام یہ ہوا وہ یہ کہ ہسپتالوں میں دوائیاں نایاب ہو گئیں اور دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ یہ اضافہ 1% نہیں، 2% نہیں، 50% نہیں، 400% ان دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ اور جو صوبائی وزیر صحت تھے ان کے خلاف کرپشن کے خلاف کارروائی کی گئی۔ اور اس کے لیے آپ کو پتہ کیسے چلتا ہے؟ اس لیے کہ عام کنزیومر آپ کو بتا دیتا ہے کہ وہی دوائی جو کسی غریب آدمی کو 10 روپے کی مل رہی تھی وہ اب 400 روپے کی مل رہی ہے، 600 روپے کی مل رہی ہے۔ تو اس کے لیے کسی آپ کو کارروائی کی، کسی انویسٹیگیٹو رپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ سب کے سامنے ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ تحریک انصاف نے جس منسٹر کو نے یہ ادویات کا سکینڈل کیا، ادویات کی قیمت بڑھائی، اس میں بہت پیسے کمائے، اس کو وزارت سے ہٹا دیا گیا۔ ہونا یہی تھا، لوگوں نے واہ واہ کی، خان صاحب کمال کر دیا آپ نے، بہت اچھے خان صاحب، آپ نے کرپشن کا خاتمہ کیا، اپنی پارٹی سے اس کا آغاز کیا۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ اسی منسٹر کو اب پارٹی میں ایک اہم عہدہ دے دیا گیا ہے اور وہ سیکٹری ہیں تحریک انصاف کے، اور اب کوئی نہیں بول رہا کہ یہ جو کرپشن ہے اس کا کون جواب دے گا، اس پہ کون سوال اٹھائے گا۔ تو اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس معاملے میں خان صاحب شامل نہیں ہیں یا انہیں کوئی خبر ہی نہیں تھی، غلط فہمی سے یہ سارا سکینڈل ہو گیا، تو پھر یہ آپ کی بے وقوفی ہے۔ تیسری بڑی بات جو چینی کا سکینڈل ہے، جو شوگر مافیا ہے، جو رپورٹ آئی ہے، جو انویسٹیگیٹو رپورٹ ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ یہ 100 ارب روپے کی کرپشن کی گئی ہے۔ اور یہ بڑی واضح سی بات ہے کہ شوگر مافیا بڑی مرضی، اپنی مرضی سے قیمت لگاتا رہا اور اپنی مرضی سے پیسے کماتا رہا۔ اس کی انڈیکیشن یہ ہے کہ جو کنزیومر ہے، کسی شخص سے پوچھ لیں، 45 روپے کی چینی کلو ملتی تھی، اب وہی چینی 70-75 روپے کی ملتی ہے۔ 1 کلو چینی میں یہ مارجن آف پروفٹ ہے، تو جو ہزاروں لاکھوں ٹن، میٹرک ٹن جب چینی آپ لوگوں کو بیچیں گے تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کتنا زیادہ پروفٹ ہوا ہوگا اور کتنی بڑی کرپشن ہوئی ہوگی۔ اسی طرح آٹا سکینڈل جو ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے آٹے کی قیمتوں میں جتنی تیزی سے اضافہ ہوا ہے، وہی آٹے کا بیگ جو بڑا سستا سا ملتا تھا، اب اس کی قیمت کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے۔ تو اس میں بھی اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان کرپٹ نہیں ہے، عمران خان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، ٹیم اصل میں اسے اچھی نہیں ملی، تو پھر یہ آپ کی حماقت ہے، پھر یہ آپ کی بیوقوفی ہے۔ اور 5واں سکینڈل جس کے بارے میں نے آپ کو بتانا تھا، اور وہ آپ سب کو پتہ ہے میں نے آپ کو کیا بتانا ہے، وہ پیٹرول کی قیمتوں کا ہے۔ پیٹرول کی قیمت کم کی گئی کیونکہ عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمت تاریخ میں سب سے کم ہے۔ وہ قیمت پہ جب کم کی گئی، پورے پاکستان سے پیٹرول غائب ہو گیا، نایاب ہو گیا، پیٹرول پمپوں پر ملتا ہی نہیں تھا۔ لیکن ایک رات میں
एक नोटिफिकेशन से पेट्रोल की कीमतों में तकरीबन 26 रुपए का इजाफा किया गया है। शुगर माफिया के साथ मिलकर ये जितनी बड़ी करप्शन की गई है, ये तारीख की सबसे बड़ी बददियानती है। और अगर आप इस पे ये कह रहे हैं कि ये आप इमरान खान को इसका नहीं पता था या गलती से ये बात हो गई, तो फिर इसमें अब हमारा कोई कसूर नहीं है। आप खुद सोचिए और समझिए कि ये सामने की चीज़ें हैं, ढकी छुपी चीज़ें नहीं हैं। इसके अलावा जो तहरीक इंसाफ का फॉरेन फंडिंग वाला केस है, क्या वजह है कि आप उस केस को चलने नहीं देते, आप बार बार स्टे ले लेते हैं। वुज़रा के हवाले से जो करप्शन के स्कैंडल हैं, जर्नलिस्टों ने पूरी तसल्ली के साथ रिपोर्ट किया, तमाम एविडेंस लगाकर अखबारात में छापे, लेकिन उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो ये वो जिसमें फैसल वार्डा की जायदादों के हवाले से, अलीमा खान की जायदादों के हवाले से बहुत कुछ कहा गया और कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो अगर आप ये समझ रहे हैं कि खान साहब करप्ट नहीं है और नादानस्तगी में गलती से उनके वुज़रा या बाकी उनके जो मशीर हैं वो करप्शन करते रहे और खान साहब तो नासमझ हैं, तो फिर ऐसे नासमझ शख्स को हुकूमत करने का कोई हक नहीं है, इसलिए कि उसकी नासमझी बुनियादी तौर पर करप्शन है जो पाकिस्तान के अवाम को 2 सालों में खा गई है।